वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में खुश आमदीद। और अच्छा दिन बनाने के लिए रुशना ने हमें ज्वाइन कर लिया है ताकि हमारा दिन बहुत अच्छा हो जाए, क्योंकि अच्छी अच्छी खबरें लेकर आ गई हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक। सबीना, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। रुशना, आज क्या है हमारे लिए दिन, हमारे दिन अच्छा अच्छा बनाने के लिए? आज हमारे पास तीन गुड न्यूज़ हैं। और पहली गुड न्यूज़ जो है वो आपको बताती चलूँ कि सीपैक के हवाले से है, यानी चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से है। और अगर मैं ये कहूँ कि चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर जो है वो पाकिस्तान की तरक्की के लिए एक अहम संग मील साबित हुआ है तो या इसकी हैसियत रखता है, तो ये बिल्कुल किसी कोई गलत स्टेटमेंट नहीं होगी। और अगर ये भी कहूँ कि पाकिस्तान की कामयाबी का जीना है, तो ये भी एक बिल्कुल दुरुस्त बात जो है वो साबित है। और आपको बताती चलूँ कि हाल ही में चाइनीज़ एम्बेसी ने एक तकरीब मुनक्किद की है, और उस तकरीब में ये हुआ है कि सीपैक प्रोजेक्ट 2022 में आउटस्टैंडिंग पाकिस्तानी स्टाफ को उन्होंने अवार्ड्स दिए हैं और उनकी हौसला अफजाई भी की है। इसमें सीपैक के हवाले से बहुत ही हौसला अफजा फैक्ट्स भी शेयर किए गए हैं। सीपैक की वजह से अब तक पाकिस्तान में 1,92,000 नौकरियां क्रिएट हुई हैं। 6,000 मेगावाट बिजली, 886 किलोमीटर ट्रांसमिशन लाइन और 510 किलोमीटर हाईवेज भी बनाए गए हैं। बिलाशुबा सबीन, सीपैक पाकिस्तान की तरक्की के लिए, सोशो इकनॉमिक तरक्की के लिए एक बेहतरीन नुस्खा भी साबित हुआ है। और जनाब, इससे बड़ी गुड न्यूज़ ये है कि सीपैक अम्ब्रेला से आपके लिए डिफरेंट सेक्टर से मज़ीद खुशखबरियाँ भी आएंगी फ्यूचर में। और सीपैक पाकिस्तान और चीन के माबैन ताउन का एक नया बाब है, और इंशाल्लाह सीपैक की कामयाबी और पाकिस्तान की कामयाबी के लिए हम दिल से दुआ करते हैं। ज़बरदस्त जी। हम हमेशा कहते भी हैं कि जी पाक चीन दोस्ती, हम हमेशा इसको हमने विटनेस भी किया है, हमेशा हम सुनते भी आए हैं और एग्जाम्पल भी हम देख रहे होते हैं कि भाई ये सामने हो रहा है, बहुत कुछ हो रहा है। सो डेफिनेटली ये बहुत अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए भी, बिकॉज जिस तरह से आपने बताया कि बहुत सारी नौकरियां भी क्रिएट हुई हैं, लेकिन गुड न्यूज़ के अंदर गुड न्यूज़ ये है कि मजीद जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं वो भी क्रिएट होंगी आगे जाके। सो स्पेशली जिस तरह से स्टाफ को इनकरेज किया गया है, मेरे ख्याल में ये बहुत ज़रूरी था। इनकरेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं ना, वो आपका दिन भी अच्छा करती हैं और आप में काम करने की ख्वाहिश को जो है वो और बढ़ाती भी हैं। बिल्कुल। और हम पिक्चर्स में भी देख रहे थे कि किस तरह से वो जो पूरी टीम है अपनी अपनी शील्ड्स उठाए, अपने अवार्ड्स उठाए, कितनी खुश नजर आ रही थी। सो वी रियली होप कि सीपैक हमारे लिए मजीद जो है बिल्कुल और भी हमारे लिए इसी तरह से कामयाबियां और तरक्की लेके आए। सभी हमारी जो आज की सेकंड गुड न्यूज़ है वो तो आपके लिए बड़ी ही इंटरेस्टिंग है और बड़ी ही ज़बरदस्त गुड न्यूज़ है। वो इसलिए कि उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान के हवाले से ये गुड न्यूज़ है। मेरे ख्याल से पाकिस्तान में कोई भी ऐसा नहीं है, पाकिस्तान के इंटरनेशनल भी बहुत लोग इनको सुनते रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान का मैंने स्पेशली इसलिए बोला कि पाकिस्तान में बच्चे से लेके बूढ़े लोगों तक सभी इनको सुनते रहे हैं। तो उनके हवाले से ये हमारी एक गुड न्यूज़ है। और ये एक ऐसे लेजेंड है जिनकी आवाज़ हमेशा जो है वो अमर है, और उनको दुनिया से रुखसत हुए कई साल बीत गए हैं, लेकिन फिर भी उनके आवाज़ का जादू उसी तरह से दुनिया पे और पाकिस्तान पे कायम है। अमेरिकन बेस्ड मैगजीन जो है वो रोलिंग स्टोन, उन्होंने नुसरत फ़तेह अली ख़ान को 200 ग्रेटेस्ट सिंगर्स ऑफ ऑल टाइम्स की फहरिस्त में शामिल किया है। अरे वाह। मैगजीन ने इनको शहंशाह कवाली कहकर मुतारिफ करवाया है और कवाली की दुनिया का आइकॉन भी करार दिया है। बिल्कुल जी। मैं आपको बताऊं कि खान साहब ने दुनिया में लोगों के दिल जीते, और जिन सिंगर्स को लोग फॉलो करते हैं और एडमायर करते हैं और जिनके फ़ैन हैं लोग, वो बखुद जो है वो नुसरत फ़तेह अली ख़ान के फ़ैन्स थे, जैसे कि मैडोना और एडी वेडर के नाम इनमें सर फहरिस्त है कि ये खान साहब के मदाह भी रह चुके हैं। उन्होंने पाकिस्तान को दुनिया के कैनवस पर मौसीकी से मोहब्बत करने वाले लोगों की फहरिस्त में शामिल करवाया और इसी तरह से उन्हें मुतारिफ भी करवाया। नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब बिलाशुबा पाकिस्तान की पहचान है, और उनकी वफ़ात के इतने सालों बाद भी इनके फ़न का एतराफ़ इनके लिए नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है। और गुड न्यूज़ होने के साथ साथ ये हमारे लिए एक मोमेंट ऑफ प्राइड भी है। एग्जैक्टली। उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब का जब भी नाम आता है तो ज़रूर ये कहा जाता है कि शहंशाह कवाली। एग्जैक्टली ये बिल्कुल गलत नहीं है। मैं कहूँगी कि आज भी उनकी कवाली
ہر طرح کے لوگ سنتے ہیں, چاہے ان کو زبان سمجھ آتی ہو یا نہ آتی ہو, چاہے ان کو قوالی سمجھ آتی ہو یا نہ سمجھ آتی ہو, ان کا ٹیسٹ ایسا ہو سننے کا یا نہ ہو, کسی بھی ایج کے ہوں, وہ ضرور سن رہے ہوتے ہیں ان کی قوالی, اور اسی طرح سے وہ انجوائے بھی کر رہے ہوتے ہیں. سو میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے وہ ابھی نہیں ہے اس دنیا میں ہمارے ساتھ, لیکن جو ان کا کام ہے وہ آج تک دیکھیں پاکستان کا نام روشن کر رہا ہے. اور دیکھیں اسی لیے تو ان کو گریٹسٹ سنگر آف آل ٹائمز کی فہرست میں شامل کیا گیا. مطلب کتنے پہلے کی ان کی قوالیاں مشہور ہوئیں اور ابھی تک ویسے لگتا ہے کہ نہیں یہ اسی زمانے کے لیے اور انہی لوگوں کے لیے. جو لیرکس اور جس طرح سے انہوں نے ہر چیز کو گا دیا ہے نا, میرے خیال میں اس کو میچ کرنا اب امپاسبل ہے کسی کے لیے بھی. اسی وجہ سے اگر آپ کہیں ڈرائیو کر رہے ہو یا اس طرح کسی اچھے مومنٹ پہ ہو تو وہاں پہ سننا نا اٹس لائک ویری کلاسک. ایگزیکٹلی اس میوزک کو ہم انجوائے کرتے ہیں اور ہم اون کرتے ہیں ایز اے پاکستانی کہ جی استاد نصرت فتح علی خان ہمارے ہیں, ایگزیکٹلی ہمارے لیجنڈ ہیں. اچھا جی, آج کی جو تیسری گڈ نیوز ہے, ویسے تو ہم آلریڈی کافی ساری گڈ نیوز میں پیپل ود ڈسیبلٹیز کے بارے میں بہت ساری خبریں شائع کرتے ہیں اور بہت ساری خبریں ہم آپ کو بتاتے بھی ہیں کہ وہ کس طرح سے ایکسل کر رہے ہیں اور دوسروں کے لیے ایک رول ماڈل بھی بنتے ہیں. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے ان کے حوالے سے ایک خبر شامل کی تھی اور آج ہمارے پاس ایک اور گڈ نیوز ہے, اور آج کی گڈ نیوز جو ہے وہ ان سب گڈ نیوز سے بہت آگے ہے جو ہم نے پہلے شامل کی ہیں. اور جناب خبر یہ ہے کہ یورپ خلا میں جان میکفال کو بھیج رہا ہے, اور جان میکفال اب آپ سوچ رہی ہوں گی کہ یہ کون ہے, تو یہ جی دنیا کے پہلے ڈسیبل پیراسٹروناٹ ہیں. اچھا, میکفال 19 سال کی عمر میں موٹر سائیکل سے گرنے کی وجہ سے ایک ٹانگ سے محروم ہو گئے تھے, مگر انہوں نے 2008 میں ہونے والے بیجنگ پیرالمپک گیمز میں برانز میڈل جیتا تھا. زبردست, اس طرح 2000 پر بھی دیکھ سکتے ہیں امیجز بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں. اور 2021 میں یورپین اسپیس ایجنسی نے پیپل ود ڈسیبلٹیز سے اپلیکیشنز طلب کی جو خلا میں جانے کے لیے کوگنیٹیو اینڈ فزیکل ٹیسٹ پاس کر سکتے ہیں. سو یورپین اسپیس ایجنسی 22 ممالک کی کولیبوریشن سے کام کرتی ہے. یہ بھی آپ کے لیے ایک انفارمیشن ہے, اور خلا میں بھیجنے کے لیے ڈسیبل شخص کا انتخاب بالکل ایک بلا شبہ خوش آئند اقدام بھی ہے اور قدم بھی ہے. بالکل جی ایسا ہی ہے. اس طرح کے سٹیپس جو ہیں وہ ہمیں ایک امید دیتی ہیں کہ نہیں یہ جتنے بھی پروفیشنز ہیں, جتنے بھی شوق ہیں, بالکل, اور جتنے بھی ہم سٹیپس لیتے ہیں یہ سب کے لیے ہیں. ہم ان کو ڈسیبل کے بجائے ہم کہہ رہے ہوتے ڈفرینٹلی ایبلڈ اور اسپیشلی ایبلڈ بھی کہا جاتا ہے. ایگزیکٹلی ان کو یہ کہا جاتا ہے, اور میرے خیال میں ہر کسی میں ایبلٹیز ہوتی ہیں, کام کرنے کی ایبلٹی ہوتی ہے, بٹ وہ ڈفرینٹ طریقے سے اس کو وہ ایبلڈ ہوتے ہیں کام کرنے کے, لیکن وہ کام کر رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ. میرے خیال میں بہت اچھی خبر ہے. خلا کی بات ہے وہاں پہ تو توثیق وہ بیٹھے بہت مسکرا رہے ہیں اس وقت سامنے, خوش ہو رہے ہیں کہ کبھی انہیں بھی بلایا جائے گا اور خلا میں بھیجنے کی آفر کر دی جائے گی. رائزنگ پاکستان وہاں سے ہوگا, رائزنگ پاکستان خلا سے ہوگا. اسپیس سے ہم رائزنگ پاکستان دیکھ رہے ہوں گے. ہم لوگوں شو کو اس کا چینج کروا دیں گے تھوڑا سا, ہے نا, ٹیکنالوجی اتنی آگے بڑھ گئی ہے کہ یہ بھی پاسبل ہے. ٹیکنالوجی کی جو آپ بات کریں دوشنا, مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارا روحی کبھی آئیں گی, آج تو ہمیں ضرور وہاں پہ آئیں گے, تو ان سے ہم کہیں گے کوئی ایسی خبر بھی لے کے آئے کہ اسپیس پہ جا کے نا ہم ایک اپنی کچھ ایپیسوڈ ریکارڈ کر سکیں. ہاں اچھا جی, تینوں خبریں واقعی ایک سے بڑھ کے ایک خبر تھی, اور میرے لیے تو چوز کرنا بہت مشکل ہے تینوں میں سے, لیکن ہاں جو سیکنڈ والی تھی نا وہ مجھے بہت اچھی لگی ہے, وہ واقعی مجھے بہت اچھی لگی ہے. جی استاد نصرت فتح علی خان صاحب کے بارے میں ہے, تو ہم اپنے لیجنڈس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, ان کے کام کو بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں. رائزنگ پاکستان میں بھی ہم بار بار ہمارے لیجنڈس کے کام کو یاد بھی کرتے ہیں اور ان کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو آئی تھنک آپ کی بھی یہی تھی, میری بھی بالکل یہی خبر تھی, کیونکہ میں ان کو اکثر سنتی بھی رہتی ہوں. ایگزیکٹلی جب مجھے لگ رہا ہے کہ تھرڈ والی تھی وہ بھی آپ کو بہت پسند, وہ مجھے اچھی لگی. شوق آپ کے خلا میں, میں امیجن کرنا شروع ہو گئی کہ سبین خلا میں یوں اڑ رہی ہے, اور چلو وہ چیزیں میرے لیے کافی انٹرسٹنگ ہو مل کے جو ہے اس کو امیجن کرتے ہیں. تھوڑی دیر ہم سب خلا میں رہتے ہیں, تب تک آپ لیں بریک سے ہم واپس آئیں گے تو ہمارا روحی سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. دیکھتے ہیں ہمارے لیے کیا لے کر آئیں گی ٹیکنالوجی کی دنیا سے.